दूध शिफा है, लेकिन शायद पाकिस्तान में नहीं, कहीं केमिकल, कहीं फॉर्मेलिन। सुप्रीम कोर्ट अज खुद केस में हैरत अंगेज इंकशाफात, कैदो बंद की सोबतें और फिर रिहाई की खुशी। बाहिम्मत जवान, कुछ बातें, कुछ इंकशाफात। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। नामजद चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार ने वादा किया है कि खालिस दूध और पीने के साफ पानी की फराहमी के मामले को मंतकी अंजाम तक लेकर जाएंगे। हाल ही में घी और तेल का मसला बना रहा, एतबार करना मुश्किल हो गया है, लेकिन डब्बे वाले दूध के खिलाफ बहुत सालों से रिपोर्ट्स आती रही हैं और अदालत उज़्मा का ये मामला उठाना जाहिर करता है कि ये कितना संजीदा इशू है। इस हफ्ते हम 2016 का जायजा लेते रहे हैं और दो बड़ी खबरें जो इस साल आई थी वो थी सलमान तासीर के बेटे शहबाज तासीर और यूसुफ रजा गिलानी की बाजियाबी। हम उनसे शहबाज तासीर से प्रोग्राम में खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं और उनसे जानने की कोशिश करें उनका ये साल किस तरह गुजरा, मुस्तकबिल में क्या होगा, उनकी किताब कब आएगी। शुरू करते हैं टॉप स्टोरी से। सुप्रीम कोर्ट में नाक़िस दूध केस की समाअत के दौरान होने वाले इंकशाफात ने मुल्क भर में तहलका मचा दिया है। इन इंकशाफात के हवाले से मजीद जानते हैं लाहौर से शराज हसनात की इस रिपोर्ट में। दूध नहीं पियोगे तो बड़े कैसे होगे। बचपन में सुने इस जुमले को आज हम अपने बच्चों को सुनाकर दूध पीने पर मजबूर करते हैं, मगर दूध में केमिकल और दीगर मुज़रे सेहत अशिया की तस्दीक ने बड़े बड़ों की आंखें खोल दी हैं। बच्चों को दूध की सूरत में जहर नहीं पिला सकते। ये रिमार्क्स हैं मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान के, जिन्होंने इस धंधे में मुलव्विस अनासिर को सबक सिखाने का भी इंदिया दिया है। भैंस दूध देती है 4 kg, उसको ये आर्टिफिशियल हार्मोन लगाने से वो दूध की मकदार जो है वो 7 kg से 8 kg देती है। जब इतना दूध इनहांस हो जाता है तो वो बॉडी में से जिधर से भी निकल के आता है, वो इतने ज़्यादा साइड इफेक्ट हैं। PCSIR की रिपोर्ट में दूध के 22 में से 11 सैंपल्स को गैर मेयारी करार देते हुए इसमें मेटल, गन्ने का रस, सिंघाड़े का पाउडर और दीगर ममनुआ अशिया की मौजूदगी की तस्दीक भी की गई। असल इशूज़ आपके दूध में हैं, आपकी घी में हैं, ये जो चीज़ें जो कि आपके आटे में हैं, आप ये वो चीज़ें जो कि आप रोज़ आप इस्तेमाल करते हैं और ये चीज़ें ठीक नहीं हैं। किसी को अपने बच्चों के दूध की फिक्र है तो किसी को चाय की तलब, मगर शहरी परेशानी का शिकार हैं कि वो ताज़ा और खालिस दूध कहां से हासिल करें। सुप्रीम कोर्ट ने DG फूड अथॉरिटी को हदायत की है कि वो दूध के मयार को परखने और जहर की फरोख्त को रोकने के लिए अदालती नुमाइंदे के तौर पर सूबे भर का दौरा करें। नाक़िस दूध के मामले को मंतकी अंजाम तक लेकर जाएंगे, तो ये अंजाम क्या होगा, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं DG फूड पंजाब नूरुल अमीन मेंगल साहब। मेंगल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सबसे पहले जो इंकशाफात हुए हैं काफ़ी परेशान कुन, ये बड़े बड़े ब्रांड हैं, तो अगर रिपोर्ट में बता सकते हैं कि क्या क्या मोटी मोटी बातें जिनको अब आप देखेंगे आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर। देखिए जी, इसमें जो हमने इंस्पेक्शन की हैं आफ्टर वी हैव बीन डायरेक्टेड बाय द सुप्रीम कोर्ट, उसमें जो है बिल्कुल गैप्स नज़र आई हैं। जो लूज मिल्क ये फैक्ट्रीज देते हैं तो इनके कुछ फ़राइज़ हैं कि ये उनको प्रोसेस करने से पहले, उनको पैक करने से पहले दे शुड मेक श्योर कि इसमें कोई केमिकल्स तो नहीं किसी ने डाले, और उसके लिए लेबॉरेटरी इनकी होनी चाहिए और उनकी कैपेसिटी और टेक्निकली क्वालिफाइड बंदे भी उनके होने चाहिए। तो ये गैप्स हमें 3 फैक्ट्रीज में नज़र आई। हमने उनको रेक्टिफिकेशन करने के लिए उनकी प्रोडक्शन को भी हमें बंद करना पड़ा फॉर अ वीक टाइम। उन्होंने वो कैपेसिटी अपनी बिल्ड की, उसके बाद फिर उनको इसकी इजाज़त दी गई। इसके अलावा एक फैक्ट्री जो कि बिल्कुल ही गलत काम कर रही थी कि आप दूध को पैस्चराइज एट द सेम टाइम, उसको होमोजेनाइज और उसको एट द सेम टाइम रिकॉन्स्टिट्यूट नहीं कर सकते हैं। अच्छा, मतलब ये इट्स नॉट अलाउड इन द रूल्स, यहाँ जो पेस्टिसाइड्स है, और वो हम किया उनके ओनर ने। एक और था वो हाइजीन की, वो नहीं कर रहे थे बार बार कहने पे, लैब को अपने अपग्रेड नहीं कर रहे थे बार बार कहने पे, तो उनके लाइसेंस को भी हमने कैंसिल किया।
हमारे साथ हैं न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर जवेरिया महमूद साहिबा बताने के लिए कि ये जो केमिकल्स, ये जो मिलावटें हैं दूध में, उसके क्या असरात हो सकते हैं। डॉक्टर जवेरिया, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। फॉर्मेलिन जैसा एक केमिकल है जो इस पैकेटेड दूध में मिला गया है रिपोर्ट के मुताबिक, उसका क्या असर होता है, क्या है फॉर्मेलिन? कि देखें कि जहाँ पे यूरिया और फार्मेलिन की बात की जाती है तो दिस इज़ नॉट मेड फॉर ह्यूमन हेल्थ, मतलब ये इंसानी सेहत के लिए बना ही नहीं हुआ। तो आप देखें कि जो चीज़ हमारे लिए बनी नहीं हुई है तो वो हमारी हेल्थ पे क्या असर डाल सकती है। अभी जो वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट एक आई है कि 44% ऑफ जो 5 इयर्स बिलो बच्चे हैं उनमें स्टेंटेड ग्रोथ देखने में आई है। सेकेंड थिंग इज़ दी लीडिंग कॉज ऑफ कैंसर इज़ द जो कार्सिनोमा हो रहा है इस टाइम, और तकरीबन 150 लोग जो मतलब तकरीबन डेली डिटेक्ट हो रहे हैं कैंसर के, और विद इन 6 मंथ्स उनकी डेथ हो जाती है। एंड इट्स द न्यूट्रिशनल सर्वे रिपोर्ट बाय द शौकत खानम। और आप ये देखें कि इट्स गोइंग टू लीड अ वेरी लीडिंग कॉज ऑफ डेथ, मतलब लाइक आई ऑलवेज सेड कि सॉल्ट, वाइट शुगर, वाइट सॉल्ट और फिर मैदा, और 4th लीडिंग कॉज ऑफ डेथ इज़ नाउ मिल्क, बिकॉज वो आपको उसमें एडल्ट्रेशन, मिलावट बहुत ज़्यादा है, उसमें केमिकल कार्सिनोजेनिक, उसके बाद उसमें डिफरेंट यूरिया, फार्मेलिन और जो उसके अंदर जो एडिटिव्स हैं जो कि हमारी सेहत के लिए नहीं है वो ऐड किए गए। तो आप ये देखें जो वर्ल्ड फूड रूल है उसमें भी जो काऊ मिल्क है और बफलो मिल्क है उसमें उनकी मतलब हमारे पास प्रॉपर डेफिनेशंस भी नहीं है आइदर के। अगर बफलो मिल्क की बात की जाती है तो जो बफलो मिल्क है इट्स गुड फॉर चिल्ड्रन, उनकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए, इंटेलिजेंस IQ लेवल के लिए, जो कि एक बच्चे का दिमाग आ जाता है कि 7 इयर्स तक बढ़ता है, उसके लिए बहुत अच्छा है। और ऑन द अदर साइड अगर हम बात करते हैं काऊ मिल्क की तो वो ओल्डर न्यूट्रिशन के लिए अच्छा है, मतलब जो बूढ़े हैं उनको जो उनको एक्स्ट्रा जो फैट्स हैं वो नहीं चाहिए होती। आइदर ऑन द अदर साइड जो बफलो मिल्क है 7% ऑफ फैट्स इन इट, और वो हेल्दी और उनके लिए जो गुड टाइप ऑफ कोलेस्ट्रॉल होता है उसके हसूल के लिए बहुत ही बेस्ट होता है बच्चों के लिए। ठीक है, लेकिन जाहिर है क्योंकि हमें नहीं पता होता कि जो पैकेट में दूध होता है वो कौन सा है, वो गाय का है, बफलो का है, मतलब काऊ का है या बफलो का है। दूसरा एक और बात है, फिर अगर ये हम मिलावट की बात हो रही है, इस पे ज़ाहिर डिस्कशन पूरे मुल्क में हो रहा है, लोग परेशान हैं, तो फिर मुतबादिल क्या है, क्योंकि दूध ज़ाहिर नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरी होता है। देखें, एक तरफ हमारे पास है पैकेज एंड प्रोसेस मिल्क, जिसमें से आपको पता चला है कि 9 हमारे पास तकरीबन ऐसे पाउडर्ड मिल्क और प्रोसेस मिल्क आए हैं जिसमें फार्मेलिन डिटेक्ट हुई है, मतलब उसमें पॉजिटिव पाई गई है। वी कांट गो थ्रू विद दैट, मतलब प्रोसेस्ड और पाउडर्ड मिल्क जिसमें हमने ये चीज़ डिटेक्ट कर लिया जो कि मुर्दों को भी लगाई जाती है। ऑन द अदर साइड अगर आप ये जानते हुए भी कि आप एक जहर आलू चीज़ अपने लिए ले रहे हैं तो दिस इज़ नॉट, मतलब ये एक मतलब इट्स नॉट इन द न्यूट्रिशनल एजुकेशन और न्यूट्रिशनल अवेयरनेस। सेकेंड ऑन थिंग इज दिस कि जहाँ पे खुले दूध की बात की जाती है तो वो इट्स मोर देन बेटर दिस, जो प्रोसेस्ड और प्रोसेस्ड जूसेस हैं या प्रोसेस्ड मिल्क है उससे वो कदरे यानी तकरीबन 10 to 20 टाइम्स इट्स बेटर देन दिस। और उनको जो एक बेसिक चीज़ जो कि माँ कहती है एक दूध पिए एंड यू कैन ग्रो अप एंड यू विल सी द बेटर फ्यूचर, बट थिंग इज दिस कि हमने हाउ टू अचीव अवर न्यूट्रिशनल गोल्स, इट्स मतलब ये हमें ये उसी तरह पॉसिबल है जब हम एक जो फूड रूल्स हैं, फूड स्ट्रेटजीज हैं और उसके बाद इंटरवेंशन और उसके बाद स्पेशली उन लोगों को पकड़ना देखना जो कि इस माफिया में मुलविस हैं, तो तभी एक जो डॉक्टर जवेरिया हम इस वक्त ब्रेक पे जाए और आपसे और मेंगल साहब से बातचीत जारी रहेगी लेकिन वक्फे के बाद। में एक बार फिर खुश आमदीद बात हो रही है नाक़िस दूध में और दूध में मिलावट की। नूर अल अमीन मेंगल साहब, आप इंस्पेक्शन तो कर रहे हैं लेकिन जो दूध मार्केट बाज़ार में है उसको रिकॉल या करने का कोई अमल या कोई स्टेप्स लिए जा रहे हैं? देखिए, जो बैच नाकारा निकलता है उसमें तो लॉ में है कि हम उनको डायरेक्ट कर सकते हैं, हम करते भी रहे हैं उनको विड्रॉ करने के लिए, रिकॉल करने के लिए। जो मैं अब तक जो हम इंस्पेक्शन कर रहे हैं उसमें भी देखें देयर आर गैप्स, लेकिन वो गैप्स ऐसे नहीं है कि रिपेयरेबल नहीं है या डूएबल नहीं है, और ये है कि जिसमें इंडस्ट्री की बदनीयती है या कोई वो जानबूझ के कर रहे हैं, वो ऐसा नहीं है। दे आर वेरी पॉजिटिव। और मैं 3 की मैं आपको एग्जांपल दूंगा कि उन्होंने दिन रात टिक करके अपनी कैपेसिटी बिल्ड की, फिर हमारी जो टेक्निकल टीम थी उन्होंने जाके उसको करवाया, टेस्ट करवाया और वो
چیزیں ان کی پازیٹیو نکلی ہیں, اور ابھی ڈی ایم جہاں جا رہے ہیں بالکل گیپس نظر آ رہی ہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ, لیکن ایشو اس کے جی پچھلے 65 سالوں میں کوئی تھا ہی نہیں ان کو چیک کرنے کے لیے. There was no institutional arrangement. لیکن اگر دیکھیں مینگل صاحب, آپ کہہ رہے ہیں بدنیتی نہیں ہے, لیکن جب فارملین اور اس قسم کے کیمیکلز, ملاوٹ, یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں تو پھر اس میں وہ ڈالتا کون ہے؟ پر آپ اس کو سمجھنے کی چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ فارملین اس میں یا جو اینٹی بایوٹکس ہیں وہ ڈالتا کون؟ وہ اس میں وہ بندہ ڈالتا ہے جس کا دودھ ہوتا ہے. اس دودھ میں وہ اس لیے ڈالتا ہے کہ یار یہ 2 گھنٹے کے بعد یہ خراب نہ ہو جائے. وہ اس کی ساری اس کی پوری اکانومی اس دودھ کے ارد گھومتی ہے, جو بھی 100-150 لیٹر اس کو دن کے ملتے ہیں. ہمیں جو ہے اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس بندے کو ہم کیسے روکیں کہ وہ اس دودھ کو پرزرو کرنے کے لیے اس طرح کی چیزیں نہ ڈالیں, اور اس کا ایک ہی طریقہ ہے جو کہ بیسٹ پریکٹس ہے, جس طرح دنیا میں رائج ہے. نو ویئر آپ لوز ملک اس طرح بیچتے نہیں ہیں, آپ اس کو پیسچرائز کرتے ہیں. وہ پیسچرائزیشن پلانٹس لگی ہوتی ہے, وہ اس پروسیس سے وہ 15-20 منٹ کے لیے آپ اس کو گزارتے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ اگلے 3-4 دنوں کے لیے وہ پرزرو ہوتا ہے نیچرلی, اور اس پہ پھر جو دودھ بیچنے والا ہے اس کا استحصال بھی نہیں ہوتا کہ وہ 20 روپے کلو بیچے, اس کو 30 روپے کلو بیچے دودھ کو, کیونکہ وہ خراب نہ ہو جائے, یا پھر اس پہ وہ اس طرح کے ایڈیٹیوز ڈال کے اس کی وہ شیلف لائف کو بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. تو ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ناؤ وی ہیو ریفرڈ دس میٹر ٹو دا سائنٹیفک پینل کہ ہم کیا کریں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ پیسچرائزیشن لا لے کے آئے ہیں کہ جی آپ لوز ملک آپ نے سیل کرنا ہی نہیں ہے, آپ اس کو اس طرح نہیں کر سکتے جب تک آپ اس کو پیسچرائز نہ کریں. آپ ٹھیک ہے, تاکہ اس کی ظاہر شیلف لائف بڑھ جائے. جی, دیٹ از دی الٹیمیٹ سولوشن. اس میں ہمیں گورنمنٹ کی انٹرونشن بھی چاہیے, اس میں پرائیویٹ سیکٹر کی انٹرونشن بھی ہمیں چاہیے, اور اس کو اب یہ لا ہے نہیں. اب انڈیا میں یہ لا نہیں تھا, وہ لے کے آئے ہیں. ترکی میں یہ لا نہیں تھا, وہ لے کے آئے ہیں. پہلے بالکل بھی ترکی کا, اب یہاں پہ 7% ہم یہ UHT ہے پیسچرائز ملک ہے, باقی 93% لوز ملک کا کاروبار چل رہا ہے. ٹھیک ہے, مینگل صاحب یہ بھی سوال کریں گے. ایک اور سوال ذہن میں ہے, وہی آگاہی سے, لیکن سب سے پہلے ڈاکٹر جویریہ, آپ بات کر رہی تھی کہ سزا ملنی چاہیے, لیکن ایک اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو دودھ وہ خرید رہے ہیں اس میں کیا کیا ہے. سو دیر از اے لیک آف اویئرنیس. تھنگ از دس کہ بازار میں ملنے والا جو بہت سارا دودھ ہے وہ ٹی وائٹنرز کے نام سے دیا جا رہا ہے, بیچا جا رہا ہے. اور ٹی وائٹنر از دس مطلب تھنگ از کلیئر کہ جو ٹی وائٹنر ہے وہ دودھ نہیں ہے, اور وہ دودھ کا متبادل بھی نہیں ہے. مینس ٹو سے دیٹ کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے آپ چھوٹے بچوں کو ایک ٹی وائٹنر کے نام سے یا دودھ کے متبادل کے نام سے ان کو وہ چیز آپ ان کو دے رہے ہیں, کیونکہ وہ مطلب ان کو نہیں پتا کہ ان کے نیوٹریشنل گولز کیا ہیں, یا وہ کون سی چیز لیں گے تو ان کے لیے ہیلتھ فل ہے, یا ان کی ہیلدی ایٹنگ ہیبٹس میں ان کے انکلوڈ ہوتی ہے. آئدر کہ آن دا ادر سائڈ جو کہ مدرز دیتی ہیں فلیورڈ ملک ہو گئے یا تھنگ از دس, پر بیس از دا ٹی وائٹنر, اور ٹی وائٹنر از ناٹ ملک. دس تھنگ از کلیئر. اور دوسری بات یہاں میں بتاتی جاؤں کہ مطلب 1991 میں بھی ٹی وائٹنر کافی ٹرینڈی ہوا, اور پوری دنیا میں بھی استعمال کیا جا رہا ہے. پر تھنگ از دس کہ یہ پام آئل اور جو سفید چینی ہوتی ہے اس کا ایک محلول تیار کر کے اس کو ایک آکسیڈائز فارم میں لیا جاتا ہے کہ جو کہ, اور وہ آکسیڈائز فارم جو کہ ہماری ہیومن باڈی کے لیے نہیں بنی, اور اٹس ا بیڈ ٹائپ آف. ڈاکٹر جویریہ جی, آپ نے کیونکہ بات کی ابھی پام آئل کی اور اس کی, اچھا جو ابھی رپورٹ آئی اس میں یہ بھی کہا گیا کہ گنے کا رس بھی اس دودھ میں ملایا گیا ہے. جی بالکل, یہ بھی نقصان دہ ہے. دیکھیں آپ دیکھیں, ایک چیز ہے ویجیٹیبل آئل ہو گیا, پام آئل ہو گیا, یا جو آپ نے گنے کے رس کی بات کی ہے, تو تھنگ از دس اٹس ناٹ ملک نا. مطلب آپ پھر اس کو آپ لوگوں کو مس انفارمیشن مت دیں, ان کو مطلب اویئرنیس میں ان میں کمی نہ آنے دیں. یہ آپ اس کو ٹوٹلی مینشن کریں. لیبلنگ جو ہماری, جس میں مجھے جو لگتا ہے سب سے زیادہ پرابلم لیبلنگ میں بھی آ رہی ہے, جہاں پہ پراپر فیٹس, سیچوریٹڈ فیٹس اینڈ ان سیچوریٹڈ کے آئدر کہ اس میں پلانٹ آئل یوز ہوا ہے یا اینیمل آئل یوز ہوا ہے, آئدر کن انگریڈینٹ سے یہ دودھ بنایا گیا, یعنی کہ اس کے انگریڈینٹس کیا تھے. آئدر کہ وہ ایک لسی کو ڈرائی کر کے ٹی وائٹنر کی یا پروٹین ویو جس کا نام دیا جاتا ہے اور اس کی فارم میں دودھ کے نام پہ بیچا جا رہا ہے, یا اس کے علاوہ اس میں ڈفرینٹ جو کہ مضر اثرات ہیں جس میں یوریا, فارملین, اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ چیزیں جو کہ ٹی وائٹنر کے نام سے, اور ڈفرینٹ کیمیکلز دیٹ ناٹ میڈ فار اوور باڈی اور چینج انٹو دی کارسینومک سیلز. جی مینگل صاحب سے میں آپ پوچھنا چاہوں گی کہ دودھ پہ تو بات ہو رہی ہے, لیکن ٹی وائٹنر بھی بہت استعمال کیا جاتا ہے, خریدا جاتا ہے, تو اس پہ کوئی ایکشن, کوئی رپورٹ؟ دیکھیں میں ابھی ایک
बड़ी फैक्ट्री से निकला हूँ, बड़ा नाम है, मैं नाम नहीं देता। तो मैंने उनसे पूछा कि जी आपकी पैस्चराइज्ड पर डे लीटर कितना है, UHT कितना है और टी वाइटनर कितना आप बना के देते हैं। यू विल बी अमेज्ड टू नो कि 4 लीटर, वो बहुत बड़ा नाम है, मैं नाम लेना नहीं चाह रहा, 5000 लीटर पैस्चराइज्ड है दिन की पैदावार, 20,000 लीटर उनकी UHT की पैदावार है और 2 लाख लीटर जो है वो उनकी टी वाइटनर की पैदावार। तो दैट इज 10 टाइम। मैं सिर्फ एक फैक्ट्री की बात कर रहा हूँ। तो हमारी जो टेट्रा पैक है वो तकरीबन आप समझ लें कि 1/10 जो है ना वो, या जो 15-20% जो है वो है पैस्चराइज्ड और UHT के, बाकी सारा टी वाइटनर पे शिफ्ट हो गया। ठीक है। अब उस टी वाइटनर में क्या है, उसमें स्किम्ड मिल्क है, उसमें पाल्मोनी ऑयल है, एंड दैट्स, जो कि ये डॉक्टर जवेरिया बेहतर बता सकती हैं कि उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू फॉर एनीबॉडी फॉर दैट मैटर इज नथिंग। तो फिर आखिर में मुख्तसरन मेंगल साहब जी, मुख्तसरन वेरी करेजियस, वी हैव टेकन अ वेरी करेजियस, जी बिल्कुल, और जाहिर है हम आपके जो एक्शंस को देख सकती हैं सर आते हैं, इश्तिहार भी बहुत जरूरी, जाहिर है आगाही भी जरूरी है। ये 2 दिन पहले देखें, मैंने वी हेल्ड अ मीटिंग ऑन 15th of December with all Pakistan Dairy Manufacturers Association। कुछ 30 के करीब सारे पाकिस्तान से हमारे पास लोग आए, जो भी आप नाम है पाकिस्तान में जो डेयरी मैन्युफैक्चरर्स हैं सारे आए होते हैं। वी हैड 8 आवर्स मैराथन सेशन के साथ हमने रखा और उसमें उनको हमने बताया कि जी ये जो आप बना रहे हैं ये टी वाइटनर, ये मैं कंप्लीट करने दें प्लीज, मुझे कंप्लीट करने दें। इसमें हमने एक इख्बार इश्तिहार दिया है जिसमें हम, जिस तरह सिगरेट पे नहीं लिखा होता कि जी ये एक सिगरेट नोशी जो है ये इसके लिए मुज़र सेहत है जी, इसी तरह हमने 15 जनवरी तक इनको हमने नोटिस दिया है कि जितने टी वाइटनर्स हैं आप आके, ठीक है, यानी कि लेबलिंग पे भी काम होगी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर जवेरिया और मेंगल साहब हमें से बात करने का। लेकिन अब हम ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद खुसूसी गुफ्तगू शहबाज तासीर से। वेलकम बैक टू द शो। 4 साल से ज़ायद कैद की जिंदगी गुजारने वाले साबिक गवर्नर पंजाब सलमान तासीर के बेटे शहबाज तासीर के लिए साल 2016 आज़ादी की नवीद लेकर आया। कैसे गुजरे ये माह और क्या उनको कभी रिहाई की उम्मीद थी, ये सब जानते हैं खुद उनसे। शहबाज बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सबसे पहले मैं आपसे जो पूछना चाहूँगी कि ये जो माह गुजरे हैं आपकी रिहाई के बाद, मामूली ज़िंदगी, ज़ाहिर आपने कोशिश की होगी कि ज़िंदगी मामूल पर आ जाए, पर इट कांट बी नॉर्मल, कैन इट एवर? देखें, अब मेरी ज़िंदगी कभी भी आई गेस मामूली तो नहीं थी, बट आई प्रेफर जो मेरी ज़िंदगी थी एज़ कम्पेयर टू जहाँ मैं फंसा हुआ था। एंड इट्स यू नो एवरी डे इज़ अ चैलेंज। हर दिन एक नई कहानी की शुरुआत है। एंड फॉर मी इट्स अ ब्लेसिंग, इट्स अ मिरेकल कि मुझे ये अपॉर्चुनिटी भी मिली है कि मैं इधर बैठ भी सकता हूँ, लोगों से बात भी कर सकता हूँ। इट्स अमेजिंग। आपकी हाल ही में कुछ आप लिख रहे हैं अपने मुशाहिदे के बारे में, कैप्टिविटी के बारे में, जब आप इग़वा थे, और ये इस एग्जर्प्स जो हैं, कुछ हिस्से जो हैं वो शाये भी हो रहे हैं अखबारात में, हमें नज़र आ रहा है। तो किताब कब आएगी? किताब तो लिखना है, इट्स बहुत मुश्किल काम है। इट्स नॉट एज ईजी एज आई वुड हैव थॉट, मगर मैंने ये काम शुरू किया है। आई थिंक इट विल टेक मी अबाउट अ ईयर टू राइट द एंटायर थिंग डाउन। इट्स वेरी डिफिकल्ट, इट्स नॉट ईजी, एंड आई नो आई हैव यू नो बिजनेसेस इन द मीडिया इंडस्ट्री, बट ये एक बिल्कुल ही नया किस्म का चैलेंज है। आई एम वेरी लकी, माई ग्रैंडफादर वाज अ पोएट, माई फादर हैज़ रिटन अ बुक एज वेल, तो आई हैव इट इन माई ब्लड, एंड यू नो आई एम एक्साइटेड, बट आई थिंक 1 साल तो लग जाएगा फॉर मी टू गेट इट डाउन। तो आपको लगता है ज़ाहिर है आप कुछ हिस्सों में लिख रहे हैं, तो लगता है कि एक वो जो जिसको कहते हैं कैथारसिस होता है लिखने से, या उससे ज़्यादा जो पेनफुल यादें जो हैं, जो तकलीफ़ें हैं, वो दोबारा से वापस आती हैं? नहीं, देखें, फॉर मी इट्स
جہاں میں بیٹھا ہوں میں اپنے دوستوں میرے سے یہ سوال بہت لوگ کرتے ہیں, میں آئی آلویز ٹرائی ٹو ایکسپلین اٹ ٹو دیم کہ اگر آپ اس جگہ پہ بیٹھے ہوئے جہاں میں بیٹھا ہوا ہوں الحمدللہ اینڈ یو لک بیک there is nothing painful, it's an experience, experiences make you stronger, and I'm just very lucky to be here. So for me there's thinking about something or talking about my experience, it's not painful, it's actually quite healing, because jab main udhar 4.5 saal tha, I still remember I never spoke to anyone, main apni kahani kabhi kisi ko nahi bata sakta tha. I would deal with day-to-day events or the very little human interaction that I would have, but I could never tell my story, and so now there's this fantastic آپ کو یہ موقع فراہم ہوا ہے کہ جب آپ بتا سکتے ہیں, اور بلکہ آپ کی جو کچھ رائٹنگ سامنے آئی اس میں یہ کہا گیا کہ ایک بار جب آپ ہنسے تھے وہ یہ تھا, وہ موقع تھا جب آپ کے ساتھ میرے خیال میں ایک قیدی تھے, یا if you could just tell us about that a little bit. Actually بیسکلی میں ایک ڈرون اسٹرائک ہوئی تھی ایک القاعدہ کے سینئر کمانڈر کے اوپر, اینڈ آئی واز ویری بیڈلی انجرڈ ان اٹ. میرا کمرہ اس کے گھر کے ساتھ تھا, اینڈ اٹ بیکیم ویری ڈیفیکلٹ فار دیم ٹو ہائڈ می. میر علی میں جہاں میں تھا وزیرستان میں, یہ بات بھی مشہور تھی کہ گورنر سلمان تاثیر صاحب کا بیٹا یہ ازبیکیوں کے پاس ہے. اس لیے میرا جس آدمی نے مجھے اغوا کیا تھا اس نے مجھے اپنے گھر میں چھپا لیا, اور مجھے ابھی بھی یاد ہے, when I tell this story to my mother or my wife, they get very emotional about it. But میں اپنے اغوا کار کے گھر میں تھا, اور اس کا 1 سال 1.5 years کا بچہ ہوئے گا, and he just came into the room. اور بچوں کا ایک اپنا طریقہ ہوتا ہے, they can just do nothing but it would make an adult laugh. جی. اینڈ وہ آیا, اس نے ایسی کوئی حرکت کی ہے اور مجھے ہنسی آئی اور میں ہنسا ہوں. اینڈ جب یہ لوگ چلے گئے, بچہ چلا گیا, میرا دروازہ بند کیا ہے, مجھے باندھ کے وہ رات کے لیے چھوڑ کے گئے ہیں. I remember thinking to myself, I was like, it's amazing. میں تو اصل میں بھول گیا تھا کہ میں ہنس بھی سکتا ہوں. خوشی نہیں تھی, it was a strange emotion. You see a child, آپ کا دل پگھلتا ہے, you laugh, and all I could think was that it's been almost 2 years since I even smiled, since I even felt happiness, and that's a long time for such a basic emotion to be deprived of such a basic emotion. And these are sort of the things that I want to touch upon in my book, which is my story. Alhamdulillah, it's a story of survival. There's a lot of hope, but that hope I created for myself. It didn't exist from day one or even on the last day. It's just something that I believed in, and it became this beautiful concept that took me through 4.5 years, and alhamdulillah I'm perfectly fine, I'm physically fine, I'm doing well, I'm happy, and it's all because I never let go of hope throughout my time there. تو جب آپ مغوی تھے, کن کن لوگوں کی وجہ سے, کن کن یادوں کی وجہ سے آپ کو لگتا تھا کہ امید کا جس کو کہتے ہیں امید ابھی بھی ہے کہ آپ رہا ہو جائیں گے, یا آپ نے زندہ رہنا ہے, سروائیو کرنا ہے؟ دیکھیں, امید تو جب آپ مسلمان ہوتے ہیں, مسلمان بھی نہیں, if you're a man of faith, اگر آپ کو اللہ میں یقین ہے تو آپ کبھی نا امید ہو ہی نہیں سکتے. یہ تو ناممکن ہے کہ ایک مسلمان نا امید ہو جائے, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی بڑی ذات ہے, میں نے تو اس کے ایسے کرامے دیکھے ہیں, ایسے احسان ہیں ان کے میرے اوپر کہ نا امید ہونا تو میرے لیے مطلب بے وقوفی تھی. But that's the beauty of having hope. A man of faith can never lose hope because you always believe that God will help you. And here I am. God helped me. What kept me strong was, memories of my father, of my family, of my friends, my life. میں نے ایک چیز ادھر دیکھی تھی کہ یہ جو لوگ ہیں ان کی بڑی بیسک زندگی ہوتی ہے. They have nothing to look forward to. And nothing to even reminisce over, sort of, about their past.
And I'm lucky, میں ایک ایسا individual تھا. I had so much to look forward to in life, and such amazing memories from my past that being hopeless wasn't even an option. I had to fight. I knew that I had to fight the fight of my life, but it was for something. It was to have my life back, to have my freedom back. And I think freedom is something, because we're so involved with our day-to-day lives, we take it for granted. But I promise you, it's such a wonderful gift to have back, and something that I fought very hard for. شہباز, آپ سے بات چیت ہم جاری رکھیں گے لیکن چھوٹے سے کے بعد. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں شہباز تاثیر سے, ان کا 2016 کیسے گزر رہا ہے اور آگے کیا دیکھ رہے ہیں. شہباز, پشتو جو آپ نے سیکھی, سب سے پہلا فکرہ کیا سیکھا؟ Sorry, I can't hear you. پشتو آپ نے سیکھی, ظاہر ہے کمیونیکیٹ کرنا تھا, تو پہلا فکرہ کیا سیکھا؟ پشتو اتنی مشکل زبان ہے کہ اصل میں جب میرے اغواگار ازبیک میں بھی بات کر رہے تھے تو میں سوچتا تھا کہ یہ پٹھان ہی ہوئیں گے, مگر میں نے اٹ واز اے لانگ پروسیس. آئی تھنک مجھے 2.5-3 سال تو مجھے لگ گئے ہوں گے, اور وہ بھی بیسک کانورسیشن کرنے میں, جیسے پانی یا نماز پڑھنے کا وقت ہو گیا ہے, just باہر آ سکتا ہوں to use the bathroom or empty my bucket. It was a very difficult language. مگر مسئلہ یہ تھا کہ جو میرے اغوا کار تھے وہ تھوڑی سی پشتو بولتے تھے یا ازبیک بولتے تھے, which meant that مجھے زبان سیکھنی تھی, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ وہ سیکھیں. میں نے ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا, اس میں یہی بات کر رہا تھا کہ مجھے ابھی میرا پہلا دن اس لیے یاد ہے کہ ان کے اندر جو اریٹنس تھی کہ اس کو کیوں نہیں سمجھ میں آ رہی ہم کیا بات کر رہے ہیں, اٹ واز بیونڈ مائی انڈرسٹینڈنگ اور بیونڈ کامن لاجک, اینڈ کہ یو گاٹ obviously a foreigner here, how کیسے زبان نہیں جانتے. آپ کو لگتا ہے کہ جی اس دوران آپ کے جو کیپٹرز تھے, جو اغواکار تھے, آپ نے ان کو ہیومنائز ہو گئے تھے؟ تھوڑا سا مشکل تھا میرے لیے, اونلی بیکاز ہم شروع میں آئی وڈ ٹرائی اے لاٹ, میں ان کو اپیل بھی کرتا تھا, بات کرنے کی بھی کوشش کرتا تھا, مگر اینڈ آئی آلویز سے دس ویری لکی فار می, مجھے انہوں نے بہت ارلی آن ٹارچر کرنا شروع کیا تھا. اینڈ ایک بار انسان جب آپ کو ٹارچر کرے اور کنٹینیوسلی کرتا جائے, and they are physically and verbally abusive, ایک ہیومن کنیکشن بنانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. یو کی ناٹ سی دیٹ پرسن, آپ اس طرح کے انسان کو انسان کی روپ میں دیکھ ہی نہیں سکتے. یہ حیوان ہیں, جانور ہیں, ان کو کوئی انسانیت سمجھ میں بھی نہیں آتی, انسانوں سے بات کرنا بھی نہیں آتی, اور ہم اتنی فرق دنیا سے ہیں. اٹس فنی بیکاز ہم ایک ہی دنیا میں سب رہتے ہیں, مگر یہ اتنے بیکورڈ, اتنے انکلچرڈ لوگ ہیں کہ ان کے ساتھ ایک ہیومن کنیکشن بنانا آلموسٹ امپاسبل تھی. اور میں ان سے آرگیو, جب ہم بہت آرگیومنٹ میں بھی پڑھتے تھے, تو میں ان کو کہتا تھا کہ تم لوگوں میں اور ہمارے پیغمبر میں جو فرق ہے نا, وہ یہ ہے کہ پیغمبر کے اخلاق دیکھ کے لوگ مسلمان ہوتے تھے. جب کافر پیغمبر کو بلاتے تھے یا اس کے صحابہ کو بلاتے تھے اور ان کے بارے میں پوچھتے تھے, تو وہ کہتے تھے یہ جھوٹا ہے, یہ اس طرح ان کے اخلاق کے بارے میں سوال پوچھتے تھے. مگر یہ اتنے بد اخلاق لوگ تھے کہ میں نے ان سے کہا تھا کہ یار ایک بندہ جو تمہاری قید میں تڑپ کے مر رہا ہے, وہ ایون وہ I don't inspire to, I don't aspire to be inspired by you, تم لوگ اتنے گر. So I couldn't, there was no human connection. I could never form one. I don't feel anything. یعنی کہ آپ کو اسٹاک ہوم سنڈروم کبھی بھی نہیں ہوا. شہباز, اس دوران جب آپ ظاہر اغوا آپ کا ہوا تھا, پھر آپ کے والد کے قتل کے بعد پیپلز پارٹی, آپ کا جو والد کی پارٹی ہے, کتنی مدد فراہم کی, کتنا تعاون کیا؟
کیونکہ ایک تنقید یہ بھی ہوتی ہے کہ یور فیملی واز ابینڈنڈ. دیکھیں, I think that's, I mean, people say a lot of things, but I'll go on record to say that when my father was murdered, I think the only person in Pakistan that spoke was Bilawal Bhutto, and he was very young, and he was very brave, and I see a lot of the other politicians in Pakistan, and none of them are brave, and none of them could take a moral stand for my father. All of them know that my father was right, but they don't have the guts to speak about it. یعنی کہ کسی اور نے کھل کر بات نہیں کی. نہیں, and I don't blame them. It's very controversial. I think very senior politicians have said کہ ہمارے سے اس کے بارے میں بات نہ کریں, یہ بڑا controversial topic ہے. مگر I think what I like about Bilawal is کہ وہ he was much younger, and چلیں, after my father, I think he supported us, his family supported us, his father supported us. And I think after my kidnapping, the party was excellent to my family, they've taken care of them. مگر میری اتنی ناممکن سچویشن تھی کہ مطلب وہ کیا, مطلب کوئی میرے لیے کچھ نہیں کر سکا, نہ ہماری فوج کچھ کر سکی, نہ سیکیورٹی ایجنسیز, نہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ یا نون لیگ کی گورنمنٹ. سو I don't blame any of them. It was an impossible situation جہاں nobody could help me. تو رہائی میں کس کا کردار زیادہ اہم رہا؟ سیکیورٹی ایجنسیز, اداروں کی وجہ سے, حکومت کی وجہ سے, فیملی کی وجہ سے؟ دیکھیں, رہائی میں تو صرف اللہ کا کردار ہے. ایک کرامہ ہے کہ میں ادھر سے نکل کے ادھر آ گیا ہوں. آئی تھنک سیکیورٹی ایجنسیز نے مجھے صرف وہ کچھ لاکھ میں ہوٹل سے ریکور کیا تھا. وہاں بھی آئی گاٹ دیم, فونڈ دیم اینڈ ٹولڈ دیم دیٹ آئی ایم ہیئر, آئی واز الون, آئی رن اوے. مگر یہ رہائی اور قید تو اللہ سے ہی آتی ہے. انسان تو, لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ ڈیل کی گئی تھی. نہیں, ڈیل تو کوئی نہیں ہوئی تھی. ڈیل صرف میں ادھر سے بھاگ گیا تھا, یہ ڈیل تھی. ٹھیک ہے. ٹویٹر پہ آپ بہت سرگرم ہیں اور اکثر جو بھی کچھ سوال آتے ہیں آپ اس کا جواب بھی دیتے ہیں. تو سب سے عجیب سوالات جو آپ سے کیے گئے؟ میرے سے تو لوگ بہت عجیب سوال کرتے ہیں, پر I think the funniest thing that someone has said to me, I think, was کہ واپس چلے جائیں. So I said کہ دیکھیں, وہ ٹکٹ تو نہیں, it's not you don't get a return ticket, this is a one way road. اور یہ بھی خبر ہے کہ اب آپ بھی والد بننے جا رہے ہیں. جی انشاءاللہ, I'm very excited. I think another 2-3 weeks, and یہ دیکھیں, یہی اللہ کے کرامے ہوتے ہیں. مجھے تھوڑی سی دیر, I mean it's been 10-11 months that I've been back, اور 1 سال پہلے آپ میرے سے پوچھتے, میں جدھر بیٹھا ہوا تھا, جن حالات میں بیٹھا ہوا تھا, تو ٹو بیکم اے پیرنٹ تو بڑی دور کی بات ہے. آپ یہ پوچھ لیتے کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کبھی خوشی بھی پھر سے دیکھیں گے. تو یہی, دس از گاڈ ورکس ان مسٹیریس ویز. مجھے ابھی بھی یاد ہے, قرآن میں ایک آیت ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ لیٹ دیم پلان بٹ وی ٹو آر پلاننگ. تو جو آپ کر سکتے ہو آپ کرو, ہم نے بھی پلاننگ کی ہوئی ہے. اینڈ آئی مین اٹس امیزنگ, میں ادھر بیٹھا ہوں, آئی ایم انجوائنگ مائی لائف اگین, آئی ایم گوئنگ ٹو بی اے فادر, یو نو, آئی ہیو مائی فرینڈز, مائی فیملی ود می. اٹس امیزنگ, لائف couldn't be better. شہباز تاثیر, بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا, اور امید کرتے ہیں کہ اسی طرح آپ کی زندگی چلتے رہے, اینڈ مور ہیپینس کمز یور وے 2016 میں. لیکن پروگرام کا وقت اب ختم ہو گیا ہے, اور ہم اگلے 2 دن 2016 اور 2017 پہ بات کریں گے. خصوصی پروگرامز ہیں, دیکھنا ضرور, دیکھیے گا ضرور. لیکن اس وقت خدا حافظ.